बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपको इल्म है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रोज़ाना की बुनियाद पर कोई ना कोई कॉन्स्पिरेसी थ्योरी जो है वो लेकर आती है। बाकायदा ये उनकी प्लानिंग का हिस्सा है कि रोज़ाना की बुनियाद पर पाकिस्तान के अंदर कोई ना कोई शोशा छोड़ा जाए, फिर उसको सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जरिए वायरल किया जाए और इस चीज़ को भी वो बलाए ताक रखते हैं कि वो जो भी करने जा रहे हैं उसका पाकिस्तान को क्या नुकसान होगा। वो रोजाना ऐसे काम करते हैं जिससे पाकिस्तान जो है उसका इमेज जो है वो बैरूनी दुनिया में डैमेज होता है, लेकिन उनको इस चीज की कोई परवाह नहीं। वो अपनी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी के ऊपर काम करते हैं और अपने सियासी मुखालफिन को नीचा दिखाने के लिए और हर उस काम को जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के से हट के किसी ने भी किया हो उसके अंदर वो कीड़े निकालते हैं, उसके अंदर वो कोई ना कोई नुक्स निकालते हैं और उसको नक्स को निकाल कर उसको फिर बाकायदा तौर पर उन चीजों को एग्जैजरेट करते हैं। बल्कि मैं समझता हूं कि एग्जैजरेट जो है वो उनके लिए मुनासिब लफ्ज है। वो बाकायदा प्लांट करते हैं, वो प्लांटेड स्टोरीज करते हैं ताकि पाकिस्तान के अंदर इमरान खान के अलावा तमाम लोगों को मुतनाजा बनाया जाए और उनके किए गए कामों को मुतनाजा बनाया जाए, खा वो पाकिस्तान में जनरल इलेक्शन हो या वो पाकिस्तानी हुकूमत का कोई भी इकदाम हो। आपने देखा कि गुज़िश्ता 2 दिन से सोशल मीडिया के ऊपर एक तूफान बरपा है कि लाहौर में एक पब्लिशर के पास एक प्रिंटिंग प्रेस के ऊपर बेल्ट पेपर जो हैं वो प्रिंट हो रहे हैं। और बेल्ट पेपर्स कौन से हैं? बेल्ट पेपर्स हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का जो मनसेरा का जो हल्का था वहां के बेल्ट पेपर प्रिंट हो रहे हैं। और अक्ल के अंधो, आपको चोरी जो है या झूठ बोलने के लिए भी अकल की जरूरत होती है, लेकिन वैसे भी मेरे अल्लाह का ये निजाम है कि जब भी कोई शख्स फ्रॉड करता है, जब भी कोई शख्स धोखा देता है, जब भी कोई शख्स झूठ बोलता है तो वो कोई ना कोई ऐसा निशान जरूर छोड़ जाता है ताकि उसकी चोरी जो है वो पकड़ी जाए। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के जिस हल्के के आप बेल्ट पेपर की प्रिंटिंग का आपने ड्रामा रचाया उसका रिजल्ट तो आज से 5-6 दिन पहले अनाउंस हो चुका है और उसमें मियां मोहम्मद नवाज शरीफ हार गए हैं और दूसरा जो कैंडिडेट है वो वहां से जीत गया है, जिसका बाकायदा तौर पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। अब हुआ क्या है, मैं आपको जरा तफसीलात से आगाह करूं इनकी चोरियों की, इनकी ठगबाजियों की, इनकी नौसरबाजियों की जरा आप तफसील सुने और जरा हैरान हो कि ये कितने बेशरम और घटिया लोग हैं जो अपने किसी भी मकासद को, अपने मकसद के लिए पाकिस्तान जैसे मुल्क की जो है वो साख को दाव पर लगा रहे हैं। इसमें किए गए हर काम को की साख को दाव पर लगा रहे हैं। अब जिस तरीके से ये कर रहे हैं पाकिस्तान का इंटरनेशनल दुनिया में इमेज जो है, जो साख जो है वो बुरे तरीके से तबाह हो रही है। अब इन्होंने जो ड्रामा रचाया वो ड्रामा ये है कि लाहौर की एक प्रिंटिंग प्रेस के ऊपर जो बेल्ट पेपर्स हैं वो प्रिंट हो रहे हैं। अगर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने ये प्रिंटिंग प्रेस से पेपर प्रिंट करवाने होते या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने करवाने होते तो क्या वो इस तरह खुलेआम वहां प्रिंट हो रहे होते? क्या वो चोरी इस तरह खुलेआम चल रही होती कि एक मार्केट में एक प्रिंटिंग प्रेस है जहां कोई भी जा आ सकता है, वहां पर वो बेल्ट पेपर प्रिंट हो रहे हैं? ऐसा नहीं है। ये सब आपका अपना किया दरा है, ये सब आपका अपना ड्रामा है। अब तो ये स्टोरी उस एंकर ने भी ब्रेक कर दी है जिस एंकर को आपने वहां पर ले जाकर इस स्टोरी को कवर करने के लिए ट्रैप किया था। वो एंकर जो है मुझे राय साकब को बाकायदा तौर पर, अब जब स्टोरी आज ब्रेक हुई है तो उससे पता चला कि राय साकब साहब को यह इंफॉर्मेशन दी गई कि अनारकली में एक प्रिंटिंग प्रेस पे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के जो हैं बेल्ट पेपर जो हैं वो प्रिंट हो रहे हैं। राय साकब वहां गए, वहां जाकर उन्होंने बाकायदा उसको कवर किया, उसकी एक फुटेज बनाई। राय साकब साहब को ले जाने वाले जो लोग थे, जिन लोगों ने राय साकब खल को ये इंफॉर्मेशन दी, वो लोग खुद भी वहां इसकी वीडियो बनाते रहे। राय साकब ने वापस आकर अपनी चैनल इंतजामिया से राब्ता किया कि मैंने ये एक स्टोरी है इसको मैं ब्रेक करना चाहता हूं। वो स्टोरी ये है कि बेल्ट पेपर जो हैं वो जाली प्रिंट हो रहे हैं। उसकी चैनल की इंतजामिया ने जब उनसे सवालात किए कि ये अभी स्टोरी जो है अभी पूरी कुक्ड नहीं है, अच्छे तरीके से ये पकी हुई नहीं है,
اس کی باقاعدہ انویسٹیگیٹ کرنے کی ضرورت ہے. اس کو انویسٹیگیٹ کریں اور اس کو ڈگ آؤٹ کریں اور پتہ کریں یہ پریس کس کی ہے, اس کو پرنٹ کرنے کے احکامات کس نے دیے ہیں. ابھی ان ساری چیزوں کے اوپر تحقیق کرنا باقی تھی, لیکن اسی دوران وہ جو لوگ رائے ثاقب کو اپنے پاس لے کر گئے تھے, جنہوں نے انفارمیشن دی تھی, ان لوگوں نے رائے ثاقب کو یہ کہنا شروع کر دیا کہ آپ نے ابھی تک وہ سٹوری بریک کیوں نہیں کی. تو انہوں نے جب کہا کہ ابھی اس کو ڈگ آؤٹ کرنے کی, مزید اس کے اوپر تحقیق کرنے کی ضرورت ہے, تو ان لوگوں نے رائے ثاقب کے اوپر الزام لگایا کہ آپ نے پاکستان مسلم لیگ نون سے پیسے لے لیے ہیں, لہٰذا وہ اس وقت جو فوٹیج ہم نے بنائی تھی ہم اس کو اپنے طور پر بریک کر رہے ہیں. اب چونکہ اس وقت رائے ثاقب جب وہاں گئے تھے, اس کا اپنا کیمرہ مین بھی تھا, اور جن لوگوں نے رائے ثاقب کو بلایا تھا وہ بھی لوگ وہاں بیٹھے, وہاں پر فوٹیج بنا رہے تھے. ان لوگوں کے پاس وہ فوٹیج موجود تھی. ان لوگوں نے وہ فوٹیج جو ہے وہ سوشل میڈیا کے ذریعے اس کو لیک کیا. سب سے پہلے جو پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کے پیجز ہیں ان کے اوپر اس کو چلایا گیا. آپ ذرا غور کریں کہ چوری کرنے کے لیے ان سے کتنی بڑی غلطی ہو گئی کہ پاکستان کے اندر جو این اے کا حلقہ ہے, جو کسی بھی ایم این اے کے حلقے میں بیلٹ پیپر تھا وہ سبز کلر کا تھا, وہ گرین کلر کا تھا, لیکن لاہور میں جو بیلٹ پیپر پرنٹ ہو رہے تھے وہ وائٹ کلر کے تھے. پہلے تو ان کی چوری یہ پکڑی گئی. دوسری ان کی چوری یہ ہے کہ ایک ہی بیلٹ پیپر کے اوپر ایک ہی پارٹی کے دو نشان تھے. جب ان سے اس کے متعلق سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا جی یہ پرنٹنگ پریس پہ اسی طرح سے پرنٹ ہوتا ہے, اس کو پھر درمیان سے کاٹتے ہیں, طرح طرح کی وہ اپنے باتیں سنا کر اپنی چوری کو یا اپنے جھوٹ کو چھپانے کی کوشش کر رہے تھے. خدا کے بندو, عقل کے اندھو, آپ کو شرم آنی چاہیے. صرف پاکستان مسلم لیگ نون کو بدنام کرنے کے لیے, الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے, پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے آپ نے اتنی گھٹیا سٹوری بنائی جس سے بیرونی دنیا کے اندر پاکستان کا امت جو ہے وہ برے طریقے سے تباہ ہو گیا. آپ کتنے گھٹیا لوگ ہیں تو آپ کو اپنی انا کی تسکین کے لیے, آپ کو اپنی جیت کے لیے, مخالف کو گرانے کے لیے اگر پاکستان کے اوپر بھی کوئی الزام لگانا پڑے تو آپ اس سے بھی گریز نہیں کرتے. یہ بیلٹ پیپر وہاں پر پرنٹنگ کا ڈرامہ آپ نے خود رچایا ہے. وہاں پر آپ کے گماشتے تھے, وہ آپ ہی کے کسی بندے نے وہاں پر بیلٹ پیپر پرنٹ کیے, پھر وہ خود ہی صحافیوں کو بلا کر کہ ہم آپ کو ایک سٹوری دینا چاہ رہے ہیں تاکہ پاکستان میں جب یہ بیلٹ پیپر کی پرنٹنگ کی مووی جائے, فوٹیج جائیں, تو پورے پاکستان میں پاکستان مسلم لیگ نون, الیکشن کمیشن آف پاکستان اور حکومت پاکستان جو ہے وہ برے طریقے سے بدنام ہو تاکہ لوگوں کا اعتماد جو ہے ان کے اوپر ختم ہو. لیکن اللہ کا نظام بھی جو ہے وہ بھی ہر صورت پھر وہ کہہ لیں کہ سچ سامنے لا کر رہتا ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات نے آپ کی حقیقت جو ہے اس سے ایک دن کے اندر ہی اس کے اوپر سے پردہ اٹھا دیا کہ یہ جو بیلٹ پیپر پرنٹ کیے گئے ہیں یہ آپ ہی کا اپنا ڈرامہ ہے. اگر پاکستان مسلم لیگ نون نے یہ بیلٹ پیپر پرنٹ کرانے ہوتے تو کسی ایسی جگہ کا انتخاب کیا جاتا جہاں تک پر آپ لوگوں کا ایکسیس نہ ہوتا. اوے عقل کے اندھو, اوے ٹھگو, اوے نوسر بازو, کب تک آپ پاکستان کو بدنام کریں گے؟ کب تک آپ اپنی انا کی تسکین کے لیے پاکستان سے کھیلتے رہیں گے؟ یہی کام آپ نے کیا, یہی کام آپ کے لیڈر نے کیا کہ جب اس کو موقع ملا ماضی قریب میں, جب اس نے پاکستان اور امریکہ کے تعلقات خراب کرائے, جب اس کی حکومت ایک نو کانفیڈنس موشن جب موو ہوئی تھی اس کے ذریعے ختم کی گئی, تو تب اس نے امریکہ کے اوپر الزام لگا دیا کہ یہ امریکہ کی ساری سیاسی تھیوری تھی, امریکہ نے سازش کر کے میری حکومت ختم کرائی ہے. میں صرف یہ مثال اس لیے دے رہا ہوں کہ آپ ہر دور میں سازشی بیانیاں لے کر آتے ہیں, اس کے اوپر کام کرتے ہیں, اس کو پھر سوشل میڈیا اور الیکٹرونک میڈیا کے ذریعے عام کرتے ہیں, اور عام کرنے کے بعد سادہ لوگ پاکستانیوں کے جو ہے آپ جذبات اور ان کے ذہنوں کے ساتھ کھیلتے ہیں اور ان کے ذہنوں پہ یہ نقش کرتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے علاوہ پاکستان میں تمام جو پارٹیاں ہیں وہ غلط ہیں. آپ کی یہ سیاسی تھیوری جو ہے یہ پکڑی گئی ہے. یہ انشاءاللہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے نہ اس نے ماضی میں ایسا کام کیا ہے نہ وہ ایسا کام کرنے کا سوچ سکتی ہے, کیونکہ جس سیٹ کے متعلق آپ نے یہ ڈرامہ رچایا ہے اس سیٹ کے اوپر تو میاں محمد نواز شریف کے خلاف جو ہے وہ نوٹیفکیشن بھی ایشو ہو چکا کہ میاں محمد نواز شریف ہار گئے ہیں.
आपको शर्म आनी चाहिए। आपके लिए डूब मरने का मकाम है कि आपकी चोरी पकड़ी गई। खुद ही बेल्ट पेपर प्रिंट करवाकर, खुद ही सहाफियों को बुलाकर, खुद ही उनकी वीडियो बनाकर, जब उन्होंने उस वीडियो को नहीं चलाया तो खुद ही अपने पास से उस वीडियो को लीक करके उसका इल्जाम लगा दिया पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पर। और अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा कर रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून के खिलाफ एक्शन लिया जाए। इंशाअल्लाह एक्शन लिया जाएगा, एक्शन जरूर लिया जाएगा उन लोगों के खिलाफ जिन्होंने ये झूठा ड्रामा रचाया है, और वो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गुमाश्ते, जिन्होंने बेल्ट पेपर जो है खुद ही प्रिंट कराकर दूसरी जमातों के ऊपर इल्जाम लगाए। आप इस तरह की चोरियां करते रहेंगे, आपकी चोरियां पकड़ी जाती रहेंगी, और पाकिस्तानी अवाम जो है वो आपकी हकीकत से आश्कार होती रहेगी। आज भी हम आपके झूठ को अवाम के सामने ला रहे हैं, कल भी आप नया झूठ बोलेंगे, हम दोबारा इंशाअल्लाह अवाम के सामने आपकी हकीकत को लाएंगे। आपके जो झूठे बयानिए हैं, आपकी जो साजिशें हैं, उससे पर्दा उठाएंगे और पाकिस्तानी अवाम को आपका असली चेहरा दिखाएंगे और दिखाते रहेंगे। शुक्रिया।